सूबाई हुकूमत की तरफ से रहमतुल आलमीन कॉन्फ्रेंस के हवाले से डिस्ट्रिक्ट बन्नू में डिस्ट्रिक्ट लेवल पे और डिविज़नल लेवल पे भी नात और क़िरात के मुकाबले हुए, जिसमें माशाल्लाह बहुत अच्छी पार्टिसिपेशन रही, बहुत अच्छे मुकाबले हुए। और माशाल्लाह बन्नू के डिस्ट्रिक्ट की अगर मैं ख़ास तौर पे बात करूँ तो बहुत अच्छे इनामात इन्होंने लिए और मुकाबले जीते। तो हमारी उम्मीद है कि आगे जाके सूबाई लेवल पे ये लोग अच्छा परफॉर्म करेंगे और बन्नू डिवीज़न के लिए, बन्नू डिस्ट्रिक्ट के लिए बड़े इनाम लेकर आएंगे। ډېر بهترین تلاوتینا الحمدلله ټولې قراوې پیش کړل او په هغه شمیش سره فرست سیکنډ تھرډ چې کوم قرا حضرات روغل هغه ډېر اعلیٰ تلاوت کوین کی و ډېر بهترین قاریون میش سره سلیکشن سره امید انشاءالله امید ده چې تیر کولیا میزه صوبې ته تللی وي او په صوبا شمیزه د خپل ضلع نمائندګي کړې وه انشاءالله چې دونګري و میز د خپل ضلع نمائندګي کوي او په اعلیٰ پوزیشن سره انشاءالله میزه د هغه نه واپس په کامیابی سره اردريمي.